अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनरल फैज़ हमीद जो कि गुज़श्ता चंद दिनों से मौज़ूए बहस बने हुए थे और सुप्रीम कोर्ट तक जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त आई। अब जनरल फैज़ हमीद ने खामोशी तोड़ी है। जनरल फैज़ का मौक़िफ़ सामने आ चुका है। अब भुगतने का वक्त आ चुका है उन तमाम लोगों का जो कि इसमें अपनी अपनी सियासतें चमका रहे थे, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद ने कच्चा चट्टा खोल दिया है। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, एक्सक्लूसिव ख़बर है जो आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब मलिक रियाज़ ने किस तरह से इमरान खान को बचाया है, किस तरह से इमरान खान के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा प्लान मलिक रियाज़ ने चौपट किया है, इस हवाले से भी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। जबकि मज़ाहिर अली अकबर नकवी जिनके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी चार्जशीट सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में तैयार की गई, जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बुलाया गया। पहले ही काजी फ़ाइज़ ईसा के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी एक तासुर बना रहे थे कि आते साथ ही काजी साहब सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अखाड़ पछाड़ करेंगे। अब मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने भी बड़ा खड़ाक कर दिया है। इस वक्त ऑल इज़ नॉट वेल इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बेस्ड ऑन ऑल दीज डेवलपमेंट्स। मैं वो भी आपके सामने रख देता हूँ ताकि पिक्चर मज़ीद क्लियर हो जाए। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि बैक टू बैक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हो रही हैं। जब से काजी साहब आए हैं बहुत कुछ क्लियर हुआ है, बहुत कुछ वाज़े हुआ है। काजी साहब बहुत सी चीज़ों के अंदर खुल के खेले हैं, बहुत सी चीज़ों से वो कन्नी कतरा जाते हैं। आप देखें कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की उन्होंने पब्लिक समात की, बड़ा दबंग फैसला था। नवाज शरीफ को काजी साहब इसकी आड़ में जो रिलीफ देना चाहते थे वो नहीं दे पाए। फिर सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल, जो मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल के मामले का बेंच ही उन्होंने जस्टिस एजाजुल हसन के सुपुर्द किया। अब इसके ख़िलाफ़ भी अपीलें आने वाली हैं, वो भी एक बड़ा मूव होगा जब सोमवार वाले दिन इस पर अपीलें फ़ाइल कर दी जाएंगी। फिर काजी साहब ने कहा कि ज़ियाउल हक को मेरी अदालत के अंदर सदर कोई ना कहे। अब परवेज़ मुशर्रफ वाली अपील पर आज काजी फ़ाइज़ ईसा ने उस अपील की तारीफ़ की है और कहा है कि मैंने ये अपील पढ़ी है, ये एक अच्छी दस्तावेज़ है। यानी उन्होंने अपना माइंड वाज़े किया। एक खुसूसी अदालत जिसने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को सज़ाए मौत सुनाई थी, जस्टिस वकार सेठ का फ़ैसला था कि अगर ये सज़ा सुनाए जाने से पहले मर जाएं तो परवेज़ मुशर्रफ की लाश को निकाल कर फिर से फांसी दी जाए, लटकाया जाए डी चौक पर। यह जजमेंट थी। इस जजमेंट को लाहौर हाई कोर्ट ने गलत करार दिया। ये इस खुसूसी अदालत के जिस फैसले को कलअदम करार दिया गया था उसके ख़िलाफ़ अपीलें हैं, यानी उन्हें बहाल किया जाए। अब अगर क्या बहाल किया जाता है तो क्या फिर आगे चल के मुशर्रफ के साथ ये सब होगा या नहीं जो उन्होंने फ़ैसला दिया था। तो काजी साहब बड़ा नाप तोल के खेल रहे हैं। जैसे जनरल फैज़ हमीद वाले मामले में उन्होंने दरख्वास्त निपटा दी और कहा कि मुतलका फोरम पर जाएं, यानी उस केस में काजी साहब थोड़ा सा साइड से होकर निकल गए। फिर इलेक्शंस वाले मामले के अंदर नज़रिया ज़रूरत यानी डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी को चूज़ किया और आइन तोड़ने वालों को सज़ा देने की बजाय नई तारीख 8 फरवरी का ऐलान करवा दिया। अब यहाँ पर एक जानिब ये सारी चीज़ें हैं, वहीं दूसरी जानिब जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के ख़िलाफ़ 18 सफ़हात पर मुश्तमिल चार्जशीट सामने आई है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ एक पूरा माहौल बना लिया गया। जस्टिस तारिक मसूद के केस में कौंसिल ने शिकायत कुनिंदा को ज़ाती हैसियत में तलब किया और शवाहिद मांगे। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने बहुत सी चीज़ें हाईलाइट की हैं। उन्होंने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की जानिब से भेजे गए शोकाज का जवाब देने की बजाय कौंसिल पर ही एतराज़ उठा दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 27 अक्टूबर को होने वाले सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के इजलास में जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ रेफरेंस पर उन्हें शोकाज नोटिस जारी करते हुए उनसे 10 नवंबर तक जवाब तलब किया गया था। आज उसकी डेडलाइन थी। ज़राए का कहना है कि मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के शोकाज नोटिस का जवाब तो नहीं दिया, अलबत्ता कौंसिल की तश्कील पर एतराज़ उठाया है। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान पर एतराज़ उठाया। ज़राए का कहना है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दर्ज रेफरेंस और शवाहिद का तमाम तर रिकॉर्ड भी मांग लिया है। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मज़ाहिर नकवी का कहना है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में शामिल मेंबरान मेरे बारे में जानिबदार हैं, यानी इस वक्त पाकिस्तान का मुंसिफ आला और सेकंड मोस्ट सीनियर जस्टिस जस्टिस सरदार तारिक मसूद और एक और जज बाइस्ड हैं, जानिबदार हैं।
یہ آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کا حصہ ہیں۔ آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کے ممبران کو میرے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ ہونا ہی نہیں چاہیے، انصاف کے تقاضوں کو مد نظر رکھنا چاہیے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس نعیم افغان کو میرے خلاف کونسل کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ جانبدار سپریم جوڈیشل کونسل کا جاری کردہ اظہار وجوہ کا نوٹس بھی جانبدار ہے، جس کا جواب نہیں دیا جا سکتا۔ سپریم جوڈیشل کونسل اکثریت سے صرف حتمی رائے صدر مملکت کو بھجوا سکتی ہے۔ جج کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی صرف اتفاق رائے سے ہی ممکن ہے، یعنی سب کا کنسنسس ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ووٹ کروا لیں۔ آئین سپریم جوڈیشل کونسل کو رولز بنانے کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ چیف جسٹس اور جسٹس سردار طارق مسعود جوڈیشل کونسل رولز کو پہلے ہی غیر آئینی کہہ چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے اعتراض میں کہا کہ شوکاز نوٹس کا اپنا موقف تبدیل کرنے کی دونوں ججز نے کوئی وجہ نہیں بتائی۔ شکایات پر سپریم جوڈیشل کونسل میں بحث ہوئی، نہ کسی سے معلومات لی گئیں۔ جسٹس سردار طارق مسعود کے کیس میں تو کونسل نے شکایت کنندہ کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا اور شواہد مانگے تھے۔ میرے کیس میں شکایت کنندہ کو بلایا، نہ ہی مزید معلومات فراہم کرنے کا کہا گیا۔ جو موقع جسٹس سردار طارق مسعود کو کونسل کی جانب سے دیا گیا، جو کہ کونسل کا حصہ بھی ہیں، وہ مجھے کیوں نہیں دیا گیا؟ تو ایک بہت ویلڈ کویسچن جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے ریز کیا ہے کہ سردار طارق مسعود والے کیس میں تو آپ نے شکایت کنندہ کو بلایا اور کہا کہ ریکارڈ دو، میرے کیس میں آپ نے شکایت کنندہ کے بارے میں یہ کیوں نہیں کیا؟ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا یہ کہنا تھا کہ شوکاز نوٹس میں کوئی الزام عائد نہیں کیا گیا، شوکاز کے ساتھ منسلک 10 شکایات میں غیر سنجیدہ الزامات ہیں جن کے شواہد بھی موجود نہیں۔ یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ میرے خلاف کارروائی سیاسی ایما پر ہو رہی ہے، میرے خلاف کارروائی غیر قانونی اور غیر مناسب ہے۔ یہ ایک طرح سے ناظرین کرام چیف جسٹس اور سپریم جوڈیشل کونسل کے جن ارکان کے خلاف انہوں نے اعتراض اٹھایا ہے، ان کے خلاف یہ بڑی چارج شیٹ ہے ایک آنریبل جج کی۔ ان کا کہنا ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود پہلے ہی میرے خلاف ریفرنس پر قانونی رائے دے چکے ہیں۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے جسٹس عرفان سعادت کی حرف برداری تقریب میں صحافیوں سے ملاقات میں میرے بارے میں تضحیک آمیز گفتگو کی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اپنے ریفرنس سے جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سردار طارق مسعود اعتراض پر خود الگ ہو گئے تھے۔ میرے خلاف تمام شکایات فضول اور مفروضوں پر مبنی ہونے کی بنیاد پر مسترد کی جائیں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی صاحب کے خلاف بھی تو ریفرنس تھا، اسے تو جسٹس اعجاز الاحسن پہ جب اعتراض اٹھایا گیا تو وہ الگ ہو گئے۔ اب آنریبل چیف جسٹس اور سردار طارق مسعود اور جسٹس افغان الگ ہو جائیں، انصاف کے تقاضے تبھی پورے ہوں گے۔ یہ ایک بڑی چیز ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ہوئی ہے، اور اس کے اثرات آپ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی دیکھیں گے۔ یہ انفارچونیٹ ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے اختلافات ہونے چاہیے۔ اداروں کا آپس میں تصادم بھی نہیں ہونا چاہیے اور اداروں کے اندر بھی تصادم نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری جانب جنرل فیض حمید پر آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ چند ہفتوں سے مہینوں سے الزامات پر الزامات لگ رہے ہیں، بہت سی چیزیں ان کے خلاف چل رہی ہیں۔ فیض آباد دھرنا عمل درآمد کیس میں فیض حمید پر چارج شیٹ کی گئی، ان کو رگڑا گیا۔ پھر ٹاپ سٹی والا معاملہ ہے، ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک نے درخواست دی عدالت کے اندر، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ کتنی عجیب و غریب چیزیں اس کے اندر ہوئیں۔ اگر وہ الزامات درست ہیں تو بہت عجیب ہو رہا ہے پاکستان میں اتنی بہترین انٹیلیجنس ایجنسی کو اپنے پرسنل گین کے لیے کوئی شخص استعمال کر رہا ہے تو اسے سزا دینی چاہیے۔ اس میں ادارے کا وقار بحال ہوگا، جو بھی انوالو ہے، چاہے جنرل فیض حمید ہیں یا کوئی بھی ہے۔ اب کیونکہ جنرل فیض حمید کھل کر آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سامنے نہیں